पहाड़ीवास की सीरीज के एक और सबक के साथ जिसका उन्वान है अज़ियत और वादे में, मैं मारिया ज़ुहैब आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज के सबक में हम सीखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने क्यों अपने शागिर्दों से कहा कि उसके सुलह करवाने वाले शागिर्द अज़ियत उठाएंगे। बेशक ये एक मुश्किल सवाल है, लेकिन हमारे उस्ताद आज के सबक को सीखने में हमारी रहनुमाई करेंगे। तो चलिए दावत देते हैं अपने उस्ताद को और मिलकर सीखते हैं आज का सबक। आज के प्रोग्राम में हम गुज़िश्ता गुफ्तगू को जारी रखते हुए, जैसा कि आप जानते हैं, पहाड़ीवास का मुतालिया कर रहे हैं और हमने आगाज़ किया है मत्ती की अंजील उसके 5वें बाब से। उसकी इब्तिदाई आयात का मुतालिया इन दिनों जारी है और हम गुफ्तगू कर रहे थे कि मसीह ने अपनी तालीमात का आगाज़ जो है वो 8 रवैयों के साथ किया है और यके बाद दीगरे तरतीबवार हमने इन रवैयों का हमने मुतालिया किया है और हम बात कर चुके हैं इस वक्त तकरीबन कोई 7 मुबारकबादियों पर, 7 रवैयों पर, और आज के एपिसोड में हम 8वें रवैये पर गुफ्तगू करेंगे। और मैं चाहता हूं कि हम किताब मुक़द्दस से वो 8वां रवैया या 8वीं मुबारकबादी की हम तिलावत करें। तो मेरे साथ देखिए मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील और उसका 5वां बाब और उसकी 10वीं आयत। लिखा है, मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। बाइबल मुक़द्दस में सताया जाना या दुख सहना मसीही ज़िंदगी में एक अहम मकाम रखता है और उसकी एक बड़ी अहमियत भी है और उसका एक बड़ा अजर भी है। आम तौर पर दुख सहने के हम 2 पहलू ले सकते हैं। एक तो गुनाह के सबब से इंसान दुख सहता है और इसकी मिसाल हमें पैदाइश की किताब आदम अव्वल से मिल जाती है। जब इंसान ने खुदा की नाफरमानी की तो उसके नतीजे में आदम अव्वल को और हवा को दुख सहना पड़ा और खुदा ने सज़ा के तौर पर उन्होंने ये कहा कि अब से तू खून पसीने की रोटी खाएगा, तू मेहनत और मुशक्क़त करेगा, तू दुख सहेगा, तो ज़मीन पर हल जोतेगा और वो ऊँट कटारे उगाएगी। हवा को भी खुदा ने ये कहा कि अब से तू दर्द के साथ बच्चे को जन्म देगी। तो लिहाजा गुनाह के सबब से दुख आता है और इंसान दुख सहता है, गम सहता है, तकलीफ़ सहता है, मुसीबतों का शिकार हो जाता है। एक और मिसाल मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। आपको याद होगा जब खुदा ने साउल को अपना इसराइल का पेशवा होने के लिए बुलाया, बनी इसराइल का बादशाह होने के लिए बुलाया, और बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि इसराइल में साउल की मानिद कोई कदावर खूबसूरत नौजवान ना था और खुदा ने उसे ये खिदमत बख्शी, उसे ये ज़िम्मेदारी बख्शी, उसे ये शर्फ़ बख्शा कि वो उसकी कौम का बादशाह बने। और एक मकाम पर आकर खुदा ने उसे हुक्म दिया कि तू जा और अमालिकियों को मार और शीरखार भी ना छोड़ना। साउल ने खुदा की फर्मा बरदारी तो की, लेकिन पूरी फर्मा बरदारी ना की और वहाँ उसने अच्छे अच्छे बैल और जानवर बचा लिए और वो उन्हें अपने साथ ले आया। और जब शमूएल की मार्फत खुदा ने उससे कलाम किया और शमूएल ने उसे कहा, क्या तूने अमालिकियों को मार दिया, क्या तूने सब कुछ ख़त्म कर दिया? तो उसने कहा, हाँ मैंने सब कुछ ख़त्म किया। लेकिन शमूएल नबी ने कहा कि फिर ये जानवरों की आवाज़ें क्यों कर मैं सुनता हूँ? तब साउल ने जवाब दिया कि ये जानवर तो मैंने तेरे खुदा के लिए कुर्बानी के तौर पर रखे हैं। और शमूएल नबी ने कहा, क्या खुदा कुर्बानियों से इतना ही खुश होता है जितना कि उसकी बात मानी जाए? लिहाजा उसके जवाब में खुदा उससे नाराज़ हो गया, खुदा का रूह से अलग हो गया और एक बुरी रूह उस पर आ गई। खुदा ने उसे सल्तनत ले ली और खुदा ने दाऊद को फिर उसके बाद अपनी कौम को रहनुमाई के लिए, बादशाह होने के लिए चुन लिया। लिहाजा दुख, मुसीबत और खुदा की नाराज़गी जो है वो साउल की ज़िंदगी में आती है। यूँ साउल से खुदा की रूह जुदा हो जाती है और खुदा जब उससे नाराज़ हो जाता है तो उसके नतीजे में एक बुरी रूह उस पर आती है और वो उसे सताती है और उसे दुख देती है। तो इस तरह से गुनाह के नतीजे में, खुदा की नाफरमानी करने के नतीजे में इंसान दुख सहता है, परेशान होता है और वो मुसीबत का शिकार हो जाता है।
पतरस रसूल इस ताल्लुक़ से बड़ी खूबसूरत तालीम हमें देता है। पतरस रसूल का पहला ख़त उसका दूसरा बाब और उसकी 20वीं आयत में लिखा है, अगर गुनाह करके मुक्के खाए और सब्र किया तो कौन सा फ़ख्र है। हाँ, अगर नेकी करके दुख पाए और सब्र करते हो तो ये खुदा के नज़दीक पसंदीदा है। अगर मैं और आप गुनाह करके दुख में पड़ते हैं, मुसीबत का शिकार हो जाते हैं, किसी बीमारी का शिकार हो जाते हैं, खुदा की नाराज़गी को मोल लेकर, तो इसमें हमारी कोई शेखी नहीं है, इसमें कोई तारीफ़ की बात नहीं है, इसमें कोई खुदा की हजूरी में मकबूलियत नहीं है, बल्कि ये तो सज़ा है, ये तो खुदा हमें तरबियत कर रहा है। लेकिन अगर हम रास्तबाजी की खातिर नेकी करते हुए दुख सहते हैं, मुसीबत बर्दाश्त करते हैं, तो ये खुदा के हजूर में पसंदीदा है और ये खुदा के हजूर में मकबूल ठहरता है। फिर इसी तरह पतरस के पहले ख़त के चौथे बाब की 15वीं आयत में पतरस रसूल तालीम देते हैं, और ये पूरा पैसेज ही जो है ये दुख के ताल्लुक़ से एक बड़ी खूबसूरत तालीम जो है यहाँ पर पतरस रसूल चौथे बाब की पहली आयत से शुरू करते हैं। चंद एक आयत में आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। लिखा है चौथे बाब की पहली आयत से, बस जबकि मसीह ने जिस्म के एतबार से दुख उठाया तो तुम भी ऐसा ही मिजाज इख्तियार करके हथियार बंद बनो, क्योंकि जिसने जिस्म के एतबार से दुख उठाया उसने गुनाह से फरागत पाई। लिहाजा मसीह हमारे लिए दुख सहने में नमूना ठहरा है, और अगर हम मसीह की खातिर, रास्तबाजी की खातिर, इंजील की खातिर हम दुख सहते हैं तो ये हम मसीह की पैरवी करते हैं, मसीह के साथ मुशाहबत पैदा करते हैं, अपनी गवाही को कायम करते हैं और मसीह के साथ अपनी शनाख्त पैदा करते हैं। लेकिन अगर हम गुनाह करके करते हैं तो ये इसमें कोई कामयाबी नहीं है। इसलिए पतरस रसूल ये तालीम देता है, क्योंकि जिसने जिस्म के एतबार से दुख उठाया उसने गुनाह से फरागत पाई। और फिर उसके बाद अगली आयत में पतरस रसूल फरमाते हैं चौथे बाब की 15वीं आयत में लिखा है, तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार या औरों के काम में दस्त अंदाज होकर दुख न पाए, लेकिन अगर मसीही होने के बायस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे। तो पतरस रसूल यहाँ पर तालीम देते हैं कि कोई शख्स खूनी होकर, बदकार होकर, ज़नाकार होकर दुख न पाए। अगर हम दुख पाएँ तो हम मसीह में दुख पाएँ, मसीही होने के बायस दुख पाएँ। इसमें कोई शर्मिंदगी नहीं है, बल्कि ये खुदा के जलाल का बायस है और इसमें खुदा की हम तमजीद करते हैं। तो लिहाजा इस ख़त में पतरस रसूल जो है, चूँकि ख़ुद वो भी हमारे लिए इब्तिदाई रसूलों में से नमूने की ज़िंदगी उन्होंने बसर की है, शहादत का रुतबा रवायत है कि उन्होंने पाया है और उन्होंने दुख सहा है, इस सबब से उन्होंने हमें भी ये तालीम दी है। रास्तबाजी की खातिर दुख सहने से क्या मुराद है? रास्तबाजी की खातिर दुख सहने से क्या मुराद है? साफ़ लफ्ज़ों में या सादा लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं, रास्तबाजी की खातिर दुख सहने से मुराद मसीह की तालीम पर अमल पैरा होने से दुख उठाना। मसलन अगर कोई शख्स मसीह का पैरोकार है, जैसे कि मसीह ने शागिर्दों को पहाड़ पर अपने पास बुला लिया ताकि वो उसके साथ मिलकर खुदा की बादशाहत का काम करें, उसके गवाह ठहरें, उसके शागिर्द बने और उन्हें खुदावंद यीशु मसीह ये ज़िम्मेदारी सौंपें, तो उन्हें वो इस बात के लिए तैयार कर रहे हैं कि ज़रूर है कि आइंदा वक्तों में तुम रास्तबाजी की खातिर दुख सहो। तो मसीह पहले से ही उन्हें ये तालीम दे रहे हैं। तो अगर कोई शख्स रास्तबाजी की खातिर दुख सहता है, मसीह की तालीम की खातिर दुख सहता है, तो उससे मुराद मेरी ये है, अगर हम इसका इतलाक़ आज के ज़माने पर करते हैं, अपनी ज़िंदगी पर करते हैं, आप में से बहुत सारे जो देखने वाले हैं, हो सकता है कोई तालिब इल्म हो सकता है कोई ऑफ़िस में जॉब करता हो सकता है कोई किसी फैक्ट्री में जॉब करता हो, किसी न किसी शोबे से आपका ताल्लुक़ है। तो जहाँ जहाँ जिस हैसियत से, जिस शोबे से हम हैं, वहाँ पर बहुत सारे उतार चढ़ाव, नशेब व फराज हमारी ज़िंदगी में आते हैं। मसलन मसीह खुदावंद ने जैसे कहा कि मुनासिब नहीं कि खुदा का बंदा झगड़ा करे। अगर कहीं हमारी हक़ तलफ़ी हो रही है, अगर कहीं हमारी प्रमोशन रोकी जा रही है, अगर कहीं हमारे साथ नारवा सलूक किया जा रहा है, अगर हमारे हक़ को जो हमारा राइट है वो हमें नहीं दिया जा रहा, तो मसीह की तालीम ये है
کہ مناسب نہیں کہ خدا کا بندہ جھگڑا کرے، اگر کوئی ایک گال پر تیرے تھپڑ مارتا ہے تو دوسرا بھی پھیر دے۔ یہ نہیں کہ ہمیں مسیح کی خاطر اگر کہیں اپنی حق تلفی بھی برداشت کرنی پڑے تو وہ ہمیں کرنا ہے۔ مسیح کے نام کی خاطر اگر کہیں ہمیں رد کیا جانا بھی برداشت کرنا پڑے تو وہ ہمیں کرنا ہے۔ مناسب نہیں کہ ہم آگے سے باغیانہ روح اختیار کریں اور ہم اس کا پتھر کا جواب جو ہے وہ اینٹ سے دیں۔ اس لیے مسیح کی خاطر، مسیح کی تعلیم کی خاطر اپنے آپ کو اس جوے میں دینا، اور یوں ہم نے راست بازی کی خاطر دکھ سہنا ہے۔ مسیح ہونے کی خاطر اگر ہم دکھ سہتے ہیں تو یہ خدا کے جلال کا باعث ہے۔ اپنی گواہی کو قائم رکھنے کی خاطر جہاں جہاں خدا نے مجھے اور آپ کو رکھا ہے، اور جو شناخت ہماری ہے، مسیحی ہونا، مسیح کے شاگرد ہونا، مسیح کے پیروکار ہونا، اپنی گواہی کو قائم رکھنا، اس گواہی کو قائم رکھنے کے لیے جو لاگت ہم چکاتے ہیں، یہ راست بازی کی خاطر دکھ سہنا ہے۔ ہمارے دامن پر، ہماری پوشاک پر کوئی دھبا نہ آ جائے، کوئی داغ نہ آ جائے، ہماری گواہی صاف رہے، اس کے لیے بھلے ہی ہمیں کوئی نقصان برداشت کرنا پڑے، ہمارے حق پر کوئی ڈاکہ ڈال دے، ہمیں اس کو برداشت کرنا ہے۔ کیونکہ یہی راست بازی کی خاطر دکھ سہنا ہے۔ پھر ایک اور مثال مثلاً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ انجیل سنانے کی خاطر یہ بائبل مقدس میں ایک بڑی مثال ہمیں ملتی ہے۔ ابتدائی بزرگوں نے انجیل کی خاطر دکھ سہا، اس کے بعد بھی اور آج تک بھی مختلف لوگ، خدا کے خادم مختلف جگہوں پر انجیل سنانے کی خاطر دکھ سہتے ہیں، قید برداشت کرتے ہیں، رد کیا جانا برداشت کرتے ہیں، یہاں تک کہ شہادت کا رتبہ بھی وہ حاصل کرتے ہیں، اپنی جانوں کا نقصان بھی اٹھاتے ہیں، اور اپنے خاندانوں کو بھی وہ خداوند کی انجیل کی خاطر، انجیل سنانے کی خاطر وہ قربان کر دیتے ہیں۔ تیموتھیوس کو پولس رسول تعلیم دیتا ہے۔ دوسرا تیموتھیوس اس کے 3 باب کی 10ویں آیت میں وہ تیموتھیوس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، اور اسے یہ کہہ کر حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ تو نے دکھ سہنے میں میری پیروی کی ہے۔ جیسے جیسے تیموتھیوس پولس رسول کے زیر سایہ تربیت پاتا ہے، وہ اسے اس بات کے لیے تیار کرتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ محتاجی میں، بھوک میں، کال میں، ہر طرح کے حالات میں وہ اس کے ساتھ رہے اور سروائیو کرے اور دکھ سہنا سیکھے۔ لہٰذا وہ تیموتھیوس کو خط لکھتے ہوئے دوسرے خط کے 3 باب کی 10ویں آیت میں وہ یہ اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ تو نے دکھ سہنے میں میری پیروی کی ہے۔ اور پولس رسول جو ہے وہ مسیح کا پیروکار ہے، اور وہ مسیح کی پیروی کرتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد 12ویں آیت میں دوسرے تیموتھیوس کے 3 باب کی 12ویں آیت میں فرماتا ہے، جتنے مسیح یسوع میں دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے۔ یعنی کہ دینداری کی زندگی بسر کرنا، راست بازی کی زندگی بسر کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ یہ دنیا سے الگ ہونا ہے، اپنی شناخت کو الگ قائم کرنا ہے، اور تب ہی ہم اپنی شناخت یا اپنی آئیڈینٹی کو قائم کر پاتے ہیں جب ہم دوسروں سے الگ دکھتے ہیں۔ اور الگ دکھنے کے لیے اس کی ایک قیمت ہے، اور وہ قیمت یہ ہے کہ ضرور ہے کہ ہم دکھ سہیں، ضرور ہے کہ ہم ستائے جائیں، ضرور ہے کہ ہم پر انگلی اٹھائی جائے، ضرور ہے کہ ہم پر لوگ طعنہ زنی کریں، اس لیے کیونکہ راست بازی اور دینداری کی زندگی بسر کرنے کے لیے ہمیں اپنی پوشاک کی حفاظت کرنی ہے۔ سب کے ساتھ ہم ہاں میں ہاں نہیں ملا سکتے ہیں، سب کے ساتھ ہم دوستی نہیں کر سکتے ہیں، ہر کام میں ہم شریک نہیں ہو سکتے ہیں جو دنیا کرتی ہے۔ یہی راست بازی کی زندگی بسر کرنا ہے۔ اعمال کی کتاب کا جب بھی ہم نے مطالعہ کیا یا ہم کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ابتدائی رسولوں نے، ابتدائی بزرگوں نے، ابتدائی کلیسیا نے مسیح کی خاطر بہت دکھ سہے ہیں۔ انہوں نے فقیوں، فریسیوں، صدوقیوں سے، اس وقت کی رومی فوج سے بہت سے ظلم سہے ہیں، کلیسیا ستائی گئی ہے، ہمارے بزرگوں کو قید کیا گیا ہے، ان پر کوڑے لگائے گئے ہیں، ان کو مارا پیٹا گیا ہے۔ کیونکہ وہ مسیح کی گواہی دیتے تھے، وہ دینداری کی زندگی بسر کرتے تھے، اور مسیح کے نام سے وہ عجیب کام اور معجزات کرتے تھے۔ اعمال کی کتاب اس کے 5ویں باب میں ہم یہ ذکر پڑھتے ہیں، یہ بیان ہمیں وہاں پر ملتا ہے کہ جب بہت سے عجیب کام جو ہے وہ رسولوں کی زندگی سے ظاہر ہونے لگے اور لوگ شفا پانے لگے، عجیب کام ظاہر ہونے لگے، تو اس سبب سے جو اس وقت سردار کاہن تھا، 7 سردار تھے جو صدوقی تھے، وہ سب حسد کے مارے اٹھے،
जल गए, हासिद हो गए और उन्होंने रसूलों को कैद कर लिया। जब रसूलों को कैद कर लिया तो उन्हें मना करने लगे कि हमने तुम्हें पहले भी मना किया था कि तुम मसीह का नाम लेकर गवाही मत दो, उसकी मनादी मत करो। लेकिन रसूलों ने कहा कि कितना लाजिम है कि हम खुदा की बात सुने या तुम्हारी बात सुने। तो लिहाजा उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया। उन सदूकियों के दरमियान ही, उन फ़कीयों के दरमियान ही एक शख्स था, एक फरीसी था, शरअ का उस्ताद और मौलम था, गमलीएल। गमलीएल ने उन्हें ये मशवरा दिया कि तुम इन लोगों से कोई सरोकार ना रखो, बल्कि तुम ऐसा करो कि इन आदमियों से किनारा करो, क्योंकि अगर ये काम खुदा की तरफ से है, ये लोग खुदा की तरफ से हैं, तो तुम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। मैं आपके लिए अमाल की किताब उसके 5वें बाब की 38वीं आयत पढ़ रहा हूँ। लिखा है, बस अब मैं तुमसे कहता हूँ, ये गमलीएल कह रहा है, बस अब मैं तुमसे कहता हूँ कि इन आदमियों से किनारा करो और इनसे कुछ काम ना रखो, कहीं ऐसा ना हो कि खुदा से भी लड़ने वाले ठहरो, क्योंकि ये तदबीर या काम अगर आदमियों की तरफ से है तो अपने आप बर्बाद हो जाएगा, लेकिन अगर खुदा की तरफ से है तो तुम इन लोगों को मगलूब ना कर सकोगे। इस उस्ताद ने इस बात को भांप लिया और इसने इन्हें सलाह दी, ये मशवरा दिया कि अगर तो ये लोग खुदा की तरफ से हैं, ये खुदा के कलाम की मनादी करते हैं, ये सच्चे हैं, सच पर खड़े हैं, कायम हैं, तो फिर तो तुम इन्हें मगलूब नहीं कर सकते हो, तुम इन्हें हरा नहीं सकते हो, तुम इनका मुकाबला नहीं कर सकते हो, अगर तो ये वाकई दीनदार लोग हैं। लेकिन अगर ये काम आदमियों की तरफ से है तो ये अपने आप ही बर्बाद हो जाएगा। लिहाजा उस शख्स ने उन्हें ये सलाह दी। इस पर बुज़ुर्गों ने, रसूलों ने, सरदार काहिनों ने उन्हें बुलाया, रसूलों को बुलवाया, और लिखा है 40वीं आयत में, उन्होंने उसकी बात मानी, यानी गमलीएल की बात मानी, और रसूलों को पास बुलाकर उनको पिटवाया और ये हुक्म देकर छोड़ दिया कि यीशु का नाम लेकर बात न करना। 41वीं आयत में लिखा है, बस वो अदालत से इस बात पर खुश होकर चले गए कि हम उस नाम की खातिर बेइज्जत होने के लायक ठहरे। गोया इब्तदाई रसूल इस बात से इंतहाई खुश हुए, उन्होंने इस बात को अपने लिए एजाज़ समझा, अपने लिए शर्फ समझा, अपने लिए बड़ा इस्तेहकाक जाना कि हम मसीह के नाम की खातिर सताए गए हैं, हम मसीह के नाम की खातिर बेइज्जत हुए हैं। ये हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है। दुनियावी नुक्ता नज़र से देखा जाए तो इसमें क्या बड़ाई हो सकती है, इसमें क्या अच्छाई हो सकती है, लेकिन बात यह है कि दुनिया की इक़दार फ़र्क है, मसीह की इक़दार फ़र्क है। खुदा की वैल्यूज़, खुदा की इक़दार दुनिया की इक़दार से बिल्कुल अपोज़िट है। तो रसूलों के लिए ये बात बड़ी मुबारक हाली की थी। वो इस बात से बड़े खुश हुए कि हमें मसीह के नाम की खातिर दुख सहना पड़ा, बेइज्जत होना पड़ा, और वो उसकी खातिर, उसके नाम की खातिर पिटवाए गए और मार खाकर तो वो अदालत से रुखसत हुए। तो दुनिया की नज़र में ये बात बुरी मालूम हो सकती है, इसके कोई माने नहीं हो सकते, ये बेइज्जती की हो सकती है, लेकिन मसीही तालीमात के मुताबिक ये मुबारक हाली की बात है, ये एजाज़ की बात है। पतरस रसूल पहले ख़त के पहले बाब की 7वीं आयत में ईमान के ताल्लुक़ से तालीम देते हैं, और ये तालीम देते हैं कि ईमान के साथ जो ज़िंदगी बसर करना है, इस ईमान, जो ईमान हमें बख्शा गया है, जो तालीम हमें बख्शी गई है, जब इसी ईमान को हम संभालते हैं, इसकी हम हिफाजत करते हैं, ईमान से जब हम इस दौड़ को ख़त्म करते हैं, तो बाइबल मुक़द्दस फरमाती है पतरस के ख़त में कि ईमान के साथ ज़िंदगी बसर करने वालों को मसीह की तालीम पर अमल करने वालों को बड़ी इज़्ज़त के साथ आसमान की बादशाहत में दाखिल किया जाएगा। लिहाजा खुदा की नज़र में पतरस, यूहन्ना, याकूब, पौलुस, जितने बुज़ुर्ग हमारे गुज़रे हैं, और उसके बाद भी जितने खुदा के खादिम मसीह के नाम की खातिर दुख सहते रहे हैं, शहादत का रुतबा इख्तियार करते रहे हैं, दीनदारी की खातिर, रास्तबाजी की खातिर सताए गए हैं, वो सब जलाल के साथ उसकी बादशाहत में दाखिल किए जाएंगे, बड़ी इज़्ज़त के साथ आसमान की बादशाहत में दाखिल किए जाएंगे। और जिस तरह आपको याद होगा कि जो हमारा पहला शहीद था स्तिफनस, जब उसे शहीद किया गया, उसे सताया गया, उसे संसार किया गया, तो उस वक्त भी मसीह खुदावंद उसे रिसीव करने के लिए
اپنی بادشاہت میں قبول کرنے کے لیے کھڑے ہیں اور اس کا استقبال کرتے ہیں اعمال کی کتاب میں۔ تو لہٰذا راست بازی کی خاطر دکھ سہنا یہ ہمارے لیے اعزاز، خوشی، شادمانی، شرف، عزت کی استحقاق کی بات ہے، اور یہ ہمارے لیے مبارک حالی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسیحی زندگی صرف دکھوں کا نام ہے، اور یہ دکھ سہنے ہیں تو کب تک سہنے ہیں؟ دکھ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ وائس کی کتاب کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو 3 باب کی 4 آیت میں پہلی آیت سے وہ آغاز کرتا ہے کہ آسمان کے تلے اور زمین کے اوپر جو کام بھی ہوتا ہے اس کا ایک وقت مقرر ہے، ہر کام کا ایک وقت ہے۔ اور اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے سلیمان بادشاہ وائس کی کتاب 3 باب کی 4 آیت میں فرماتے ہیں، رونے کا ایک وقت ہے اور ہنسنے کا ایک وقت ہے، غم کھانے کا ایک وقت ہے اور ناچنے کا ایک وقت ہے۔ تو لہٰذا مسیحی زندگی میں یا مسیحی تعلیمات میں توازن ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم دکھ سہیں، دکھ سہنا ہماری زندگی کا، ہماری گواہی کا، ہماری خدمت کا، ہمارے بلاوے کا تقاضا ہے۔ اس میں خداوند مجھے اور آپ کو تسلی دیتا ہے، اطمینان دیتا ہے، شادمانی دیتا ہے، سنبھالتا ہے، اور ہمارے لیے بڑے اعزاز اور شرف کی بات ہے۔ مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل کے 16ویں باب میں ہم ایک واقعہ پڑھتے ہیں، اور وہ واقعہ امیر آدمی اور لازر کا ہے۔ اس واقعے میں امیر آدمی بڑی عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتا ہے، خدا سے دور ہے، خدا کے احکام کی تعلیم کی فکر نہیں کرتا، اور لکھا ہے کہ وہ وقت آتا ہے کہ وہ مر جاتا ہے، اور جب وہ مر جاتا ہے تو عذاب میں مبتلا ہو کر اپنی آنکھ اٹھاتا ہے۔ دوسری طرف جو لازر ہے، جو دکھوں سے، تکلیفوں سے بھرا ہوا ہے، اس کی بھی موت واقع ہوتی ہے، اور لکھا ہے کہ فرشتے آتے ہیں اور اس کی روح کو لے جاتے ہیں۔ جب آسمان پر منظر دکھایا گیا ہے، جو منظر کشی مسیح خداوند نے تمثیل میں کی ہے، اس میں جو لازر ہے، غریب لازر، وہ باپ ابراہیم کی گود میں ہے، جو آسمان کی بادشاہت کی ایک تصویر ہے، اور جو امیر آدمی ہے وہ عذاب میں ہے۔ وہاں اس نے ایک سوال باپ ابراہیم سے کیا، اور وہ سوال اس نے یہ کیا کہ آئے باپ ابراہیم، مجھ پر رحم کر کہ لازر کو بھیج کہ وہ اپنی انگلی کا سرا بھگو کر میری زبان تر کرے۔ دوسری طرف سے باپ ابراہیم نے اسے یہ جواب دیا کہ بیٹا، یاد کر کہ تو اپنی زندگی میں اچھی چیزیں لے چکا، اسی طرح لازر بری چیزیں، لیکن اب وہ یہاں تسلی پاتا ہے اور تو تڑپتا ہے۔ یہ بات کہہ کر، یاد دلا کر، اس واقعے اس تمثیل کو کوٹ کر کے میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آسمان کی بادشاہت میں ایماندار راست باز، جو راست بازی کی خاطر اس دنیا میں دکھ سہتے ہیں، ان کے لیے تسلی ہے، ان کے لیے آرام ہے، ابدی آرام ہے، ان کے لیے باپ ابراہیم کی گود ہے، جہاں وہ جا کر لازر کی طرح تسلی پاتے ہیں، جہاں وہ اطمینان پاتے ہیں، جہاں وہ شادمانی ہے، وہ خوشی ہے جو بیان سے باہر ہے، جو جلال سے بھری ہے، اور وہاں وہ تسلی پائیں گے۔ اس لیے ایماندار کے لیے اس زمین پر بھی اور آسمان پر بھی خدا تسلی کا انتظام کرتا ہے، خوشی کا، شادمانی کا انتظام کرتا ہے، جو راست بازی کی خاطر دکھ سہتے ہیں۔ تو ابتدائی بزرگوں نے جہاں جہاں دکھ سہا ہے، آج بھی وہ خداوند کے آرام میں داخل ہو چکے ہیں۔ لہٰذا آج مجھے اور آپ کو اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا میں اور آپ اس بات کے لیے تیار ہیں؟ راست بازی کی خاطر دکھ سہنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اپنے حق سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم تعصب کا شکار ہونے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم رد کیے جانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم مسیح کے نام کی خاطر ستائے جانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم ناروا سلوک کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم راست بازی کی خاطر دکھ سہنے اور زندگی میں بہت ساری مصیبتوں کو سہنے کے لیے تیار ہیں؟ جس طرح سے مسیح خداوند نے پہاڑ پر شاگردوں کو اس بات کے لیے تیار کیا، آج وہ مجھ سے اور آپ سے بھی یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس سے پیشتر شاگرد بھیڑ میں جائیں اور آگے چل کر مسیح کے صعود فرمانے کے بعد بھی وہ بہت سا دکھ سہیں، جس کے لیے ہم اعمال کی کتاب میں بارہا پڑھ رہے ہیں۔ وہ سہتے ہیں، اور سہنے کے بعد وہ اپنے لیے سے بڑی عزت اور آنر کی بات سمجھتے ہیں۔
آج مسیح مجھ سے اور آپ سے بھی تقاضا کرتا ہے۔ تو بہنوں اور بھائیوں عزیزوں، جہاں جہاں مسیح کے نام کی خاطر، کلام کی خاطر، انجیل کی خاطر، گواہی کی خاطر اور مسیحی ہونے کی خاطر مجھے اور آپ کو دکھ سہنا پڑتا ہے، یاد رکھیے یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، یہ ہمارے لیے بڑی تسلی کی بات ہے، یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے۔ لہٰذا بہنوں اور بھائیوں، یہ مبارک حالی کی بات ہے۔ کیا میں اور آپ راست بازی کی خاطر دکھ سہنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا میں اور آپ اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم دنیا کے مسائل کا حل بننے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہیں، جس میں دکھ بھی شامل ہے، جس میں دکھ سہنا، مصیبت اٹھانا، اظہار ثانی برداشت کرنا بھی شامل ہے؟ کیونکہ ابتدائی بزرگوں نے دکھ سہا، مسیح ہماری خاطر دکھ سہ کر گیا اور اس نے ہمیں ایک عملی نمونہ دیا ہے، اور آج وہ شاگردوں سے، اپنے پیروکاروں سے، مجھ سے اور آپ سے یہ توقع رکھتا ہے، یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم بھی اس دنیا میں رہتے ہوئے مسیح کی خاطر، اپنی گواہی کی خاطر اپنے آپ کو دکھ سہنے کے لیے تیار کریں، کیونکہ مبارک ہے وہ جو راست بازی کی خاطر دکھ سہتا ہے، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ میرا ایمان ہے کہ جیسے جیسے ہم آگے بڑھ رہے ہیں، ہم خدا ان کی تعلیم سے واقفیت پا رہے ہیں، ہمارا ایمان اور مضبوط ہو رہا ہے، ہم کلام کی سچائیوں کو اور بہتر طور سے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ اس کورس کا حصہ بنیے، جو سوال آپ کو دیے گئے ہیں ان کا جواب ہمیں ارسال کیجئے، اور یوں ہم مل کر خدا کے کلام کو سیکھتے جائیں گے، اور ہم اپنی زندگیوں میں اور آگے بڑھتے جائیں گے اور خدا کے جلال کا باعث بنیں گے۔ اس وقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ شکریہ، خدا حافظ۔ ناظرین، میں ایمان رکھتی ہوں کہ آج کے سبق سے بھی آپ نے برکت پائی ہے۔ آج کے سبق سے جو سوال ہم نے وصول کیے وہ یہ ہیں کہ کیا آپ نے اپنی زندگی خداوند یسوع المسیح کے سپرد کی ہے، یا کیا آپ نے اپنے آپ کو شاگرد بننے کے لیے وقف کیا ہے، یا کیا آپ ابدی زندگی کا تجربہ کر رہے ہیں؟ جی ہاں، ہم پہاڑی واز کے اس سلسلے کو جاری رکھیں گے تاکہ یہ اسباق آپ کے ایمان میں مزید مضبوطی کا باعث ہوں اور آپ ان کو سیکھ کر یسوع المسیح کے اچھے شاگرد ثابت ہوں۔ ابھی کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ آج کے سبق کا سوال نمبر 1، پولس رسول تیموتھیوس کے نام خط میں کیا ہدایت دیتے ہیں؟ حوالہ پڑھ کر جواب دیں۔ دوسرا تیموتھیوس اس کا 3 باب اس کی 10 تا 12 آیات۔ سوال نمبر 2، پہلا پطرس اس کا 4 باب اس کی 12 سے 14 آیات میں حضرت پطرس کس موضوع پر بحث کرتے دکھائی دیتے ہیں؟ سوال نمبر 3، ہم مبارک رویوں کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ سوال نمبر 4، ایک مبارک بادی کے کتنے حصے ہیں؟ سوال نمبر 5، متی کی انجیل اس کے 16 باب میں خدا کے لوگوں کی جماعت کے لیے کون سا لفظ پہلی مرتبہ استعمال ہوا ہے؟